बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शकील मलिक। पंजाब में सेनेट इलेक्शन के तमाम जो उम्मीदवार हैं वो बिला मुकाबला कामयाब हो चुके हैं, यानी कि पंजाब में सेनेट का मैदान नहीं सजेगा। ताहम अपोजिशन की तरफ से अब पूरा ज़ोर जो है वो कौमी असम्बली पे लगेगा और सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी का इलेक्शन जो है भरपूर तरीके से लड़ा जाएगा। पंजाब में 11 सेनेट की नशिस्तें थी, जिनमें से तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून के हिस्से में 5-5 और 10 MPs रखने वाली मुस्लिम लीग काफ भी एक सीट पर कामयाब हुई है। मुस्लिम लीग काफ के कामर अली आगा 10 वोटों की बुनियाद पर बिला मुकाबला सेंटर मुंतखब हुए हैं और सबसे कामयाब मुस्लिम लीग काफ की सियासत रही है। उन्होंने तहरीक इंसाफ के साथ भी डील किया, उनसे भी सीट ली और अपोजिशन के साथ भी मामला को सीधा रखा और अपना उम्मीदवार जो है बिला मुकाबला कामयाब करवाया। जो उम्मीदवार यहाँ से कामयाब हुए हैं उनमें हुकूमती जमात यानी कि तहरीक इंसाफ की एक सीट तो मुस्लिम लीग काफ के हिस्से में चली गई। इसी तरह दूसरी तरफ से जनरल नशिस्त पर जो है सैफुल्लाह नियाजी, ओन चौधरी और ओन अब्बासी और एजाज चौधरी जो हैं ये कामयाब हुए हैं। ख़वातीन की नशिस्त पर डॉक्टर ज़रका और टेक्नोक्रेट की नशिस्त पर बैरिस्टर अली ज़फ़र कामयाब हुए हैं। इस तरह मुस्लिम लीग नून की जानिब से ख़वातीन की नशिस्त पर सादिया अब्बासी और टेक्नोक्रेट की नशिस्त पर आज़म नज़ीर तारड़ जो हैं ये बिला मुकाबला मुंतखब हुए हैं, जबकि जनरल नशिस्त पर इरफान सिद्दीकी, अलामा साजिद मीर और साबिक सेंटर में शाहिदुल्लाह खान, जिन्हें के पहले टिकट दिया गया था, उनकी वफ़ात के बाद उनके साहबजादे अफनानुल्लाह खान जो हैं, डॉक्टर अफनानुल्लाह खान, उन्हें टिकट दिया गया और ये शख्स तमाम अफराद जो हैं बिला मुकाबला तौर पे कामयाब हुए हैं। यानी कि अब सेनेट का जो मैदान सजेगा उसमें पंजाब असम्बली में वोटिंग नहीं होगी। ताहम इन तमाम अफराद की कामयाबी का नोटिफिकेशन जो है 3 जून को तमाम इलेक्शन मुकम्मल होने के बाद जारी किया जाएगा। लेकिन अब मैदान सजेगा कहाँ पे? मैदान जनाब सजेगा और मैदान सजने जा रहा है कौमी असम्बली में, जिसके लिए अपोजिशन पूरी कुव्वत के साथ मैदान में उतरी हुई है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी मुतहर्रिक हैं, इस्लामाबाद में मुलाकातें करते हैं, इसी तरह सिंध में भी लोगों से मुलाकातें करते हैं, जबकि अब वो लाहौर में मौजूद हैं और लाहौर में भी पिछले 2 रोज़ से काफ़ी सरगर्म हैं। आज मरीम नवाज़ के साथ उन्होंने एक अहम बैठक की है। इस बैठक में जो टॉप ऑफ द एजेंडा था वो सेनेट का इलेक्शन है। अब तक के जो राब्ते किए गए हैं और बहुत खुल के अपोजिशन सामने आई और अपोजिशन ने इलेक्शन को एक आइनी हक, जमहूरी हक जो है वो करार दिया है और उन्होंने बहुत वाज़ेह तौर पे ये कहा है कि वो हुकूमत के जो अरकान असम्बली हैं, यानी कि तहरीक इंसाफ के जो अरकान असम्बली हैं, उनसे भी वोट मांगेंगे। हुकूमती इत्तेहादियों से बात कर रहे हैं, उनसे भी वोट मांगेंगे। इसी तरह जो आज़ाद हसीयत में लोग आए हैं उनसे भी वोट मांगेंगे। यानी कि वो अब पूरी तरह से फुल फ्लेज अंदाज में सेनेट के इलेक्शन में आ चुके हैं और यहाँ पे जो है पूरा जोर लगाया जाएगा और हुकूमत को सरप्राइज़ देने की कोशिश की जाएगी। और जो कैंपेन चलाई जा रही है वो बड़ी ज़बरदस्त है। यानी कि एक तरफ हैं हफीज़ शेख जो हैं, उनके बारे में सब जानते हैं कि वो IMF के नुमाइंदे के तौर पर आए थे। इससे पहले भी वो पीपल्स पार्टी की हुकूमत में भी रहे, मुशर्रफ दौर में भी वो रहे और हर बार वो वहीं से आए। इस बार भी वो वहाँ से आए हैं, लेकिन उनके ख़िलाफ़ जो कैंपेन चल रही है ना, वो ये कहा जा रहा है कि जनाब एक तरफ वो शख्स है जो कि आपका नुमाइंदा नहीं है, वो टेक्नोक्रेट है और इसके अलावा वो बैरूनी ताकतों के एजेंट के तौर पर काम कर रहे हैं। वो आते हैं यहाँ पे सर्व करते हैं, उनका जिनके नुमाइंदे बन के आते हैं उनके मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं और उनका रवैया ऐसा है कि वो किसी रुकन असम्बली का फ़ोन तक नहीं उठाते। और कई बार तो ऐसा है कि अगर वज़ीर-ए-आज़म भी कॉल करें उनको किसी इजलास के लिए तो मर्ज़ी हो तो जाते हैं, ना मर्ज़ी हो तो नहीं जाते। तो ये कैंपेन का हिस्सा है। ये पीपल्स पार्टी की तरफ से तमाम अरकान असम्बली को ये कहा जा रहा है कि जनाब एक तरफ वो शख्स है जो आपका फ़ोन तक नहीं उठाता, दूसरी तरफ वो शख्स है जो बतौर वज़ीर-ए-आज़म इस ऐवान का तकद्दुस जो है उसने बहाल किया और इस अवान की बालादस्ती को कायम किया और बतौर वज़ीर-ए-आज़म ख़ुद आए और आके अरकान असम्बली के सवालों के जवाब दिए। उन्होंने इस मुल्क से इंतकामी सियासत का ख़ात्मा किया, सियासी कैदियों को रिहा किया और बतौर वज़ीर-ए-आज़म उन्होंने सबसे ज़्यादा जो टाइम है पार्लियामेंट को दिया और पार्लियामेंट की अहमियत जो है इसको उजागर किया, बालादस्ती को कायम किया। तो ये जो अरकान असम्बली के साथ डील की जा रही है, उनको जो बताया जा रहा है, तो इसका भी असर पड़ेगा। इसके साथ साथ जो नाराज़ लोग हैं जिनके साथ वादे किए गए थे हुकूमत में आने से पहले या हुकूमत में आने के बाद, वो वादे तो पूरे नहीं किए गए ना।
تو اب ان کو بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب یہ آپ کو کچھ نہیں دے سکتے، یہ ڈیلیور نہیں کر سکتے، اور اب پرابلم یہ ہے کہ آپ لوگ تو اپنے حلقوں میں جانے کے قابل بھی نہیں رہے، تو ان سے جان چھڑائیں اور یوسف رضا گیلانی جو ہیں ان کو الیکٹ کیا جائے۔ اور مسلم لیگ نون کی طرف سے شہباز شریف، میاں نواز شریف، مریم نواز جو ہیں وہ خود اس پورے معاملے کو مانیٹر کر رہی ہیں، اور بار بار اپنے اراکین اسمبلی کو یہ ہدایت جاری کی جا رہی ہے کہ ہر صورت جو ہے یوسف رضا گیلانی کو ووٹ کرنا ہے، ان کو کامیاب کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دیگر جو حکومت کی اتحادی جماعتیں ان کے ساتھ بھی رابطے کیے جا رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی چونکہ ان کا کینڈیڈیٹ ہے، ان کا اخلاقی طور پہ یہ فرض بنتا ہے کہ وہ سب سے ووٹ بھی مانگیں اور رابطے بھی کریں۔ پیپلز پارٹی بھی رابطے کر رہی ہے، لیکن دیگر جو پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں وہ بھی اس میں متحرک ہیں، کیونکہ پی ڈی ایم نے الیکشن کے لیے، سینٹ الیکشن کے لیے اپنے دیگر تمام جو پروگرامات تھے ان کو منسوخ کر دیا تھا۔ اب اس الیکشن کے بعد باقی دیکھیں گے، چونکہ اس الیکشن کے بعد دوسرا الیکشن ہوگا وہ تو ڈسکا کا جو ری الیکشن ہوگا ڈسکا کا وہ ہے، لیکن اس سے پہلے قومی اسمبلی میں میدان سجے گا، پورا زور جو ہے قومی اسمبلی میں لگے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ خیبر پختونخوا میں بھی جو ہے زور لگایا جا رہا ہے، چونکہ وہاں سے یہ روایت رہی ہے کہ ہر بار جو اراکین اسمبلی ہیں وہ سرپرائز دیتے ہیں اپنی جماعتوں کو، جیسے پچھلی بار خان صاحب کو ملا تھا، اب بھی ہو سکتا ہے ان کو یہی سرپرائز ملے۔ تو اصل میدان جو ہے یہ قومی اسمبلی میں سجنے جا رہا ہے، اور یوسف رضا گیلانی پوری تیاری کے ساتھ آئے ہیں، اور ان کی آمد کے ساتھ ساتھ جو اب اشارے مل رہے ہیں جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ زرداری صاحب نے وہ جو رابطے ہوئے ہیں ان میں بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ طے کی گئی ہیں، اور انہی رابطوں کے بعد میاں نواز شریف کا بھی رویہ بدلا، مریم نواز کا بھی۔ اب دیکھیں نا، ان رابطوں کے بعد یہ ہوا ہے کہ اب ڈسکا میں بھی جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ آیا ہے وہ بھی اپوزیشن کے حق میں آ گیا، جو اپوزیشن چاہتی تھی منوان ویسا ہی فیصلہ آ گیا۔ اس کے علاوہ حمزہ شہباز شریف جو تقریباً 1.5 سال سے زائد عرصہ ان کو ہو چکا ہے کہ وہ قید تھے، ان کی ضمانت بھی منظور ہو چکی ہے، اور میاں شہباز شریف سے جو رابطے ہو رہے ہیں، یہ چیزیں آپ کے ساتھ پہلے بھی میں نے شیئر کی تھی کہ میاں شہباز شریف سے جیل میں اہم ملاقات ہوئی ہے، اور اس ملاقات میں میاں شہباز شریف نے بڑے گلے شکوے کیے تھے کہ جی ہمارے ساتھ جو رویہ اپنایا جا رہا ہے، انتقامی کارروائیاں اور یہ سارا کچھ، اب وہ بھی نکل گیا۔ یعنی کہ اب صورتحال بدل چکی ہے، اور یہ بدلی ہوئی صورتحال جو ہے اس میں اراکین اسمبلی بھی سوچ رہے ہیں کہ شاید یہ آنے والے ہیں، جو اب اپوزیشن میں شاید یہ حکومت میں آنے ہیں، تو اس کا اثر جو ہے پڑے گا۔ اور عمران خان جو پہلے سے پریشان ہیں، اب سینٹ کے لیے بھی پریشان تھے، اس کے علاوہ اپنی جو پارٹی کے اختلافات ہیں اس کی وجہ سے بھی پریشان تھے۔ اب نیا ان کے سر پہ وہ کہتے ہیں نا پنجابی کہتے ہیں نیا سیاپا پہ آ گیا، اب وہ نیا جو سیاپا پڑا ہے وہ ہے ڈسکا کا الیکشن، اور الیکشن کمیشن نے ڈسکا کے متعلق جو فیصلہ دیا، اور اس کے بعد اب جو انتظامی سربراہان کو وہاں پہ طلب کیا ہے صوبے کے، تو اس کے بعد جناب اب وہ کچھ بھی نہیں ہوگا جو پہلے آپ نے کیا ہے۔ اور سینٹ کے الیکشن میں بھی ہاتھ پاؤں پھولے ہوئے ہیں اور ہوائیاں اڑی ہوئی ہیں، تو اب ان پھولے ہوئے ہاتھوں کے ساتھ، اڑی ہوئی ہوائیوں کے ساتھ ہی سینٹ کے الیکشن میں جانا ہے، چونکہ ایک طرف حکومت ہے جو پریشان نظر آ رہی ہے، اور دوسری طرف اپوزیشن ہے جو روزانہ کی بنیاد پر حکومت کو دبانے کی کوشش کر رہی ہے، اور بڑے وہ کہتے ہیں پختہ لہجے میں حکومت کو للکار رہی ہے۔ اب یہ حکومت اس کی جو اخلاقی وہ کہتے ہیں نا پوزیشن، وہ بہت کمزور ہو چکی ہے۔ ڈسکا کے الیکشن کا فیصلہ آنے کے بعد اسی طرح حمزہ شہباز کی ضمانت اور جو بدلے ہوئے رویے ہیں اور جو اپنے ہی لوگ ان کے خلاف کھڑے ہوتے جا رہے ہیں، اس کے بعد یہ حکومت جو ہے مزید گزرتے دن کے ساتھ کمزور سے کمزور تر ہوتی جا رہی ہے۔ فی الوقت اتنا ہی، شکریہ۔